अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। यहाँ पर जी मेरा बेटा मुझसे हो रहा है नाराज़ क्योंकि यहाँ पर चिल कोक के कैन आ चुके हैं और हम ये रात के तकरीबन 2 से ढाई बजे चिल कोक पीने लगे हैं। तो मेरा बेटा कह रहा है मैंने यही पीनी है, यही पीनी है, यही पीनी है। तो मैं उसको मना रही हूँ कि बेटा थोड़ी सी ना नॉर्मल हो लेने दो, बट नहीं, मैं उसके साथ थोड़ी सी गेम्स भी खेलने की कोशिश कर रही थी कि थोड़ा सा रिलैक्स हो जाए, थोड़ी सी जो कोक है ना वो नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए। बट मेरे बेटे ने कहा नहीं, मैंने चिल्ली पीनी है। तो बस यहाँ पर जब भी मैंने इसको ओपन करके दी, आधी से ज़्यादा खुद पी और थोड़ी इसको पिलाई। यकीन माने बड़ा ही मज़ा आया चिल कोक पीने का। अच्छा, चिल कोक पीने का ना अपना ही मज़ा होता है। पता नहीं क्या होता है, रात के वक्त मेरा बड़ा ही दिल करता है कि मैं कोई ठंडी सी चीज़ पीऊँ। हालांकि मैं चाय पिए बगैर नहीं सो सकती, चाय मैं पी के फिर मेरा कोई दिल करता है ठंडी सी चीज़ पीने का। तो यहाँ पर जो अर्शमान बड़ा ही इंजॉय करता हुआ पी रहा है, उसको बड़ा ही मज़ा आ रहा है जिसकी कोई हद नहीं है। और आप सब कैसे हैं, आप सब मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और यहाँ पर जी मेरा छोटा सा मुन्ना, एक वो मुन्ना और एक ये मुन्ना, ये मोबाइल यूज़ कर रहा है और इतने आराम से रिलैक्स होकर लेटा हुआ मोबाइल यूज़ कर रहा था। इसकी बहन ना कॉट में लेटी हुई थी। मैंने कहा तैमूर, आपके साथ मैं बहना को लटाती हूँ तो आप ना उसको मोबाइल दिखाना। आप यकीन करें, मैंने इसमें क्लिप लगाया है कि अभी ये 1.5 साल का है, तो उसको इतना पता है कि मैंने इसको मोबाइल नहीं देखने देना। मैंने भाइयों की तरह सलूक करना है, जैसे भाई अपनी बहनों के साथ आड़े लगाते हैं, अपनी बहनों को तंग करते हैं। तो आप यकीन करें, मैंने इसको इसके साथ लटाया बेड पे पिलो के ऊपर। तो देखें तो वो उन्हें अपना फेस ही दूसरी साइड पे कर लिया और यहाँ पर मैं इतना हंस रही हूँ, इतना हंस रही हूँ। फिर इसको पकड़ के सीधा किया, फिर इसने फेस वैसे कर लिया। तो मैंने कहा हूर देखो, आप इधर कहती हो कि अर्शमान मुझे इतना तंग करता है, तो देखो बेटा कि तैमूर भी वैसा ही है, भाई होते ही ऐसे हैं, भाई बहनों को तंग ही करते हैं। तो यहाँ पर जी मेरी प्यारी सी कैटो मेरे साथ प्ले कर रही है। ये मेरा जानू है, मेरे 4 जानू है, मेरा बिग जानू हूर है, उससे छोटा जानू अर्शमान है, उससे छोटा जानू तैमूर है और उससे छोटा जानू शानू है। ये मेरा शानू है, इतना प्यारा, इतनी प्यारी कैटो वाली आइज है मेरी बेबी की। और आप यकीन करें, इतनी हंसमुख है, इतनी प्यारी प्यारी बातें करते हैं कि देखें इतनी जल्दी जेलस हो जाता है। जैसे अर्शमान होता है ना कि बस बाबा मेरे, अन्ना मेरी, ग्रैनी मेरी, मामू मेरे, तो वैसे ही ये कहता है कि बस जो हैं वो मेरे हैं, शानजे के ना। तो यहाँ पर जी हूर के साथ काफ़ी अच्छी ना तैमूर की फ्रेंडशिप हो चुकी है। तो यहाँ पर हूर के साथ वो प्ले कर रहा था, तो मैं यहाँ पर इनकी वीडियो बना रही थी और साथ साथ जी मैं बातें कर रही थी शानजे के साथ। अर्शमान यहाँ पर मस्तियाँ वगैरह कर रहा था, लेकिन वो कभी इस रूम में तो कभी उस रूम में। उसके बाद जी तैमूर साहब लेट गए थे शानजे की कॉट के अंदर और वो कार्ड जो है ना वो बंद की हुई थी, उसका स्विच ऑफ किया था। तैमूर ऊपर जंप कर के कॉट को हिला रहा था कि नहीं ये झूला क्यों नहीं चल रहा। तो बस बच्चों की ऐसी छोटी छोटी मस्तियाँ देख के, हरकतें देख के बड़ा ही प्यार आता है और बड़ा ही अच्छा लगता है। जब ये माशाल्लाह से बड़ा हो जाएगा फिर वो इसकी अपनी ये वाली वीडियोस देख देख के हंसा करेगा, जैसे हूर हंसती है, जैसे अर्शमान कहता है जब मैं बेबी था तो मैं ऐसा था। तो माशाल्लाह से जब ये भी बड़ा होगा तो ये भी कहा करेगा। तो यहाँ पर जी हूर उसको बता रही है कि आप ऐसे नहीं करें। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी वीडियो को ना थोड़ा सा फास्ट कर दिया था क्योंकि वीडियो थोड़ी सी लंबी थी। तो मैंने कहा आप लोग बोर भी ना हो और ये ऐड करना भी ज़रूरी था क्योंकि आपको दिखाना ज़रूरी था कि माशाल्लाह से जब 4 बच्चे इकट्ठे होते हैं तो कैसे रौनकें लगती हैं, कैसे सब खुश होते हैं, कैसे मज़ा आता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ जी कि यहाँ पर किसकी किससे ज़्यादा फ्रेंडशिप है और किसकी किससे फ्रेंडशिप नहीं है। यहाँ पर जी हूर और तैमूर की बहुत ज़्यादा फ्रेंडशिप है और हूर की और शानजे की भी फ्रेंडशिप है, बट अर्शमान और तैमूर की फ्रेंडशिप नहीं है। अर्शमान थोड़ा सा करता है जेलस फील, तैमूर थोड़ा सा जेलस फील करता है अर्शमान से और थोड़ा सा जेलस होता है अर्शमान की वजह से। बट अर्शमान की और शानजे की बहुत अच्छी फ्रेंडशिप है और अर्शमान यही समझता है कि वो छोटा भाई है, ये बड़ा भाई है। तो वो मुझे यही कहता है कि मैंने शानजे को अपने साथ इस्लामाबाद लेके जाना है ना, ये छोटा भाई हम ले लेते हैं। तो बड़ा प्यार करता है। इसके बाद जी इसके दादा और मेरे बच्चों के नाना आ गए थे, वो थोड़ा सा लाड प्यार करने लग गए थे। फिर मैंने अपनी शानू को देखा, मैंने कहा अपनी शानू को भी थोड़ा सा प्यार कर लूँ, उसके साथ थोड़ी सी मस्तियाँ कर लूँ।
बस बहुत कम टाइम मिलता है बच्चों के साथ हंसी मजाक करने का, क्योंकि आपको पता है मेरी बेटी की कोशिश होती है कि जब भी तैमूर या शान से हों तो मैं ही उनके साथ खेलूं। तो मैं बहुत कम टाइम मिलता है उनके साथ ना उसको पकड़ने का। मैं जब भी पकड़ूँ ना मेरी बेटी आ जाती है पकड़ने के लिए। उसके बाद जी हम आइसक्रीम खाने चले गए थे। यहाँ पर जी हम लोगों ने मैंगो एंड वनीला आइसक्रीम मंगवाई थी सब ने, बट हूर ने कुछ स्पेशल डिफरेंट मंगवाई थी। बट जब हूर का कप आया तो ओए होए होए, हम सब की तो आंखें ही बाहर आ गई, इतनी मज़े की आइसक्रीम। तो यहाँ पर जी मैं फ़ीफ़ा से कहती, फ़ीफ़ा नेक्स्ट टाइम आएंगे तो ये वाली आइसक्रीम खाएंगे, बहुत मज़े की है। और यहाँ पर जी बट हूर ने सबको टेस्ट करवाई। मेरे बच्चों में एक चीज़ बहुत अच्छी है कि अपनी चीज़ ज़रूर शेयर करते हैं। आसमान थोड़ा सा अपने टॉयज़ के मामले में है, लेकिन हूर में एक चीज़ बहुत अच्छी है, अपनी चीज़ ज़रूर शेयर करती है। हाँ, बट शर्त एक ही है कि उसकी चीज़ ख़राब ना की जाए, उसको टॉयज़ तोड़े ना जाए। तो यहाँ पर जी वो कह रही थी आप सब ने टेस्ट किया है तो मुमानी आप तैमूर को भी टेस्ट करवाएं। आज पता नहीं क्यों मेरे मुंह से बार बार बड़ी मामा निकल रहा है। अगर वो मेरा व्लॉग देख रही होंगी तो मैं आपको बता दूं कि आज मैंने कोई 10 से 20 दफ़ा कह दिया हूर बड़ी मामा को बोलो, बड़ी मामा को बोलो। तो फिर एट द एंड मुझे कह ही दिया सब ने कि लगता है कि आज तुम्हें अपनी जेठानी की बड़ी याद आ रही है। मैंने कहा हाँ, मुझे भी ऐसा फ़ील हो रहा है कि आज मुझे हूर की बड़ी मामा बहुत याद आ रही हैं, जो 8 से 10 दफ़ा मेरे मुंह से बड़ी मामा निकल आया। उसके बाद जी यहाँ पर माशाल्लाह मैंने चारों बच्चों को बिठाया। ईवल आइज़ ऑफ, नज़र बद दूर, बुरी नज़र वाले दूर, मेरे चारों बेबी से माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। आप भी देखकर माशाल्लाह बोल दीजिएगा। तो यहाँ पर जी जब अर्शमान इसको इस तरह से झूला देता है तो ये बहुत ज़्यादा हैप्पी होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो मैंने कहा चलो इनकी छोटी सी वीडियो बनाती हूँ और अपने व्लॉग में ऐड करूँगी। उसके बाद जी आ गया था मेरी बहन का फ़ोन। तो यहाँ पर मैं अपनी बहन से कर रही थी बातें और उसको कर रही थी तंग कि तुम जेलिस हो पापा के पास, मैं हूँ और अभी हमने चाय पीनी है। इन शॉर्ट मजाक अपनी जगह, उसको तंग करना अपनी जगह। मैं बहुत मिस करती हूँ अपने दोनों बहन भाइयों के जो कि आउट ऑफ कंट्री होते हैं। अल्लाह ताला उनको ढेर सारी खुशियाँ दे, अल्लाह ताला मेरे तीनों बहन भाइयों को ढेर सारी खुशियाँ दे, अल्लाह ताला हम चारों को खुश रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और जिस टॉपिक पे ये व्लॉग बना हुआ है उसका आ गया है टाइम। यहाँ पर जी अर्शमान के बाबा ने उसको कुछ चीज़ें भेजनी थी, कुछ सरप्राइज़ था। तो उसके अंकल, उसके मामू आ रहे थे, नोमी मामू जो कि अहमद के फ्रेंड है मेरे हस्बैंड के। तो ये बच्चे उनको मामू बोलते हैं। तो बस ये अर्शमान साहब डोर पे खड़े होकर वेट कर रहे थे और तकरीबन 20 मिनट पहले ही डोर पे जाके खड़ा हो गया। फिर मेरे पापा बेचारे जब देखते हैं कि ये डोर पे खड़ा हुआ है तो जाके तो चेयर रख के बैठ जाते हैं, क्योंकि आजकल के हालात बहुत ख़राब हैं। बच्चों को अकेला बाहर मत निकलने दें, मत निकलने दें, हालात बहुत ख़राब हैं। अपने बच्चों की ख़ुद हिफाजत करें। मैं तकरीबन अपने हर व्लॉग में आपको बोलती हूँ, कोशिश करें कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किसी के कंधों पे मत डालें, ख़ास कर अपनी औलाद की। देखें, आप जो हिफाजत अपने बच्चों की ख़ुद कर सकते हैं वो कोई सेकंड या थर्ड पर्सन नहीं कर सकता। अपने बच्चों पे ईगल वाली आइज़ रखें। मैं हूर को भी यही कहती हूँ, हूर जब भी आप अर्शमान के साथ बाहर स्टैंड अप हो या कोई बात हो या कोई अंकल आंटी कोई उसके पास आ रहे हो तो आपने ईगल की आइज़ रखनी है। अपने बच्चों को अच्छे बुरा बताएं, गुड टच बैड टच बताएं, इसमें कोई बुरी बात नहीं होती। देखिए मैं सोचती हूँ कि अपने बच्चों को इतना आप लोग समझदार कर दें कि उनको पता हो कि हमने गुड टच बैड टच क्या है। अपने बच्चों को इतना बताएं कि अननोन पर्सन्स के साथ इतना फ्री फ्रैंक नहीं होना, उनसे कोई चीज़ देकर नहीं खानी। अच्छा जी, यहाँ पर अर्शमान की बहुत सी चीज़ें आई थी। उसके जूसेस आए थे, लेज़ आई थी मसाला, चिटोज़ आए थे, वेवी लेज़ आई थी। उसके अलावा जी उसकी क्या उसे कहते हैं कैंडीज़ बॉक्स आया था। उसके अलावा स्माइली पता नहीं क्या होते हैं, केक्स होते हैं क्या होता है, वो आया था। ओरियो कुकी आया था, हूर की चिप्स आई थी। ये चीज़ें अर्शमान की आई थी। तैमूर के लिए लॉलीपॉप्स आए थे। उसके अलावा वेवीज़ आए थे, नहीं सॉरी वेफर्स आए थे और एक और कुकीज़ आए थे, आई थिंक सुपर्स थे।
تو تینوں بچوں کی چیزیں آئی تھی، تینوں بچے بڑے خوش تھے۔ تیمور گھر نہیں تھا، اس کا سامان ہم نے چھپا کر رکھ دیا تھا تاکہ لڑائی شڑائی نہ ہو۔ جب تیمور آیا تو حور نے اس کو دے دیا کہ بابا نے آپ کے لیے بھی چیزیں بھیجی ہیں، اور انہوں نے بہت بہت شکریہ ادا کیا اور تھینک یو بولا اور کہا اس کی کیا ضرورت تھی، یہ تو ویسے ایک فارمیلٹی لائن ہوتی ہے۔ اینی ویز یہ ارشمان نے یہاں پر اپنی شاپ لگا لی ہوئی ہے، اور اس کا نقصان یہ ہوا کہ میری بیٹی کو ایک چیز نہیں ارشمان نے پکڑنے دی۔ حوریاں کے ارشمان مجھے بھی تو دو نا، میری بھی تو چیزیں آئی ہیں، بٹ ارشمان کے نو، سب کچھ میرا ہے اور میں نے نہیں دینا۔ میں نے پھر حور کو بولا حور بیٹا آپ ایسا کرو، آپ چپ کر جو، آپ تھوڑی دیر نا اپنے کام کرو، اپنا موبائل یوز کرو، اپنی گیمز کھیلو، اپنا سب کچھ کرو تاکہ یہ بھول جائے۔ اگر آپ بار بار ایک بات کرو گے تو یہ جان بوجھ کر آپ کو نہیں دے گا۔ تو یہاں پر جی میں باکس اوپن کرنے لگی تھی، ارشمان نے غصے سے بولا ڈونٹ ٹچ، میں نے ساتھ ہی باکس رکھ دیا۔ میں نے کہا بیٹا میں تو صرف اوپن کر کے چیک کرنے لگی تھی کہ کون سی کینڈیز ہیں، کیونکہ اس میں کینڈیز مکس تھیں۔ اس کے علاوہ جی ارشمان صاحب نے پوری رات چیزوں پر قبضہ کیے رکھا اور اس کو ہاتھ نہیں لگانے دیا۔ وہ سب آپ کو اس ولاگ میں نظر آ جائے گا کہ اس نے کیسے قبضہ کیا۔ ارشمان کو یہ لگتا ہے کہ جو سب کچھ آیا ہے وہ میرا ہی ہے، میں نے حور کو نہیں دینا، اور حور کو یہ لگتا ہے کہ ارشمان قبضہ کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ بس جب آپ کے دو بچے ہوتے ہیں نا، ان کو مینیج کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن کرنا پڑتا ہے۔ تو میں ٹک ٹاک پہ ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی، آگے ہے طوفان اور پیچھے ہے طوفان، اس ٹائپ کا کوئی سانگ تھا۔ تو واقعی میرے آگے بھی طوفان ہوتا ہے، پیچھے بھی طوفان ہوتا ہے، اور دونوں کو سنبھالنا بہت مشکل ہے۔ میرے دونوں بچے تھوڑے سے نا غصے کے تیز ہیں اور اگریسو ہیں، ان کو کول مائنڈ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پھر جب ارشمان ضد کرتا ہے اور میں اس کی ضد مان لیتی ہوں، تو پھر حور بھی ضد کرتی ہے کہ جب آپ اس کی ہر بات مانتی ہیں تو میری بھی مانا کریں۔ میں اس کو ایک ہی بات سمجھاتی ہوں بیٹا وہ چھوٹا ہے، اگر میں اس کی بات نہیں مانوں گی تو وہ زیادہ اگریسو ہو جائے گا اور زیادہ غصہ کرے گا، جو کہ اس کے لیے اچھا نہیں ہے۔ آہستہ آہستہ وہ سب کچھ سیکھ جائے گا۔ دیکھیں جی بچے سب کے ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، اور حور جتنی مرضی بڑی ہو جائے، حور میرے لیے وہی آج چھوٹی سی حور ہے جو ڈاکٹر نے میری گود میں دی تھی، اور میرے لیے کتنا اسپیشل وہ پل تھا۔ تو میرے لیے آج بھی حور وہ ہے۔ اور یہاں پر جی میں نے 3 ببلز چھپا لی ہیں حور کے لیے تاکہ میں حور کو دے سکوں، بٹ ارشمان جو ہے نا اس کی نظر ادھر ہی ہے۔ مجھے کہتا ہے انا آپ کے ہینڈ میں کیا ہے؟ میں نے کہا بیٹا میرے ہینڈ میں تو کچھ بھی نہیں، کہتا چیک کروائیں۔ پھر جی میں نے اس کو 2 ببلز چیک کروائیں اور ایک چھپا لی حور کے لیے، اور حور مجھے غصے سے دیکھ رہی ہے کہ آپ نے ارشمان کو سب کچھ دے دیا۔ یہاں پر جی حور اپنی چپس انجوائے کر رہی تھی اور ارشمان کو کر رہی تھی جیلس۔ اس کے بعد جی ان کے بابا کی کال آ گئی اور انہوں نے اپنے بابا کو بتایا کہ ہمیں چیزیں مل گئی ہیں، اور یہ جی حور نے اسکرین شاٹ لیا تھا کہ میں بابا کو دکھا سکوں۔ اچھا یہاں پر جی ارشمان صاحب نے کیا حرکت کی، ارشمان نے کیا کیا، ارشمان میں کتنی بری عادت آ گئی ہے کہ ارشمان کہتا ہے جو چیز میری ہے وہ میری ہے، یعنی کہ اگر بابا یا انا میرے ہیں تو کسی اور کے نہیں ہیں، تو وہ جی کسی کو بات بھی نہیں کرنے دیتا۔ یہاں پر کیا ہوا جی چیزیں چھپا کر ان پہ چادر ڈال کے تو پلو رکھ کے کہتا ہے آج میں نیچے سوؤں گا، یعنی کہ میری چیزیں میری حفاظت میں رہیں، اور میرا اور ماما کا ہنس کے برا حال میں ماما کہتی ہے صحیح طرح چادر کرو، اے سی لگا ہوا ہے، فرش ٹھنڈا ہو گیا ہوگا۔ یہاں پر کہتے ہیں اس کو کور کر دو کیونکہ حور چیزیں لے لے گی، تو میں رات کو یہاں پہ ہی سو گا، اور آپ یقین کریں تقریباً 2-3 بجے تک یہیں پہ لیٹا رہا ہے، اور ظاہر بات ہے وہ کبھی نیچے سویا نہیں ہے، اس کو نیند نہیں تھی آ رہی۔ پھر ایٹ دین پھر مجھے کہتا ہے کہ مجھے بیڈ پہ سلا دیں اور چیزوں پہ سے چادر کوئی نہ ہٹائے۔ اچھا یہاں پر میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ارشمان میں کیا گندی ایک بات ہے۔ ارشمان میں گندی بات یہ ہے کہ ارشمان کہتا ہے اگر میں کال پہ بات کروں نا تو کوئی کال پہ بات نہیں کرے گا، یعنی کہ حور بابا سے بات نہیں کر سکتی۔ پھر بیچاری حور کیا کرتی ہے، میری ماما کے نمبر سے کانفرنس کال ملاتی ہے، اور اس میں ارشمان ہوتا ہے، اس کے بابا ہوتے ہیں اور حور ہوتی ہے۔ اب پہلے تو شروع میں اس نے کچھ نہیں کہا، اس نے کہا چلو بات کر لو۔ اب اس نے کیا کام کیا 3-4 دن سے اب اس نے یہ کام کیا ہے کہ وہ حور کو بات ہی نہیں کرنے دیتا، جا کے اس کی کال کٹ کر دیتا ہے۔ وہ بیچاری یہی کہتی ہے میں نے کچھ بات کرنی ہوتی ہے بابا سے تو پر میں نہیں کر پاتی، لیکن میں یہی اس کو سمجھاتی بیٹا کوئی بات نہیں، آپ اسٹور میں جا کے بات کر لو، آپ ڈرائنگ روم میں جا کے بات کر لو، آپ دوسرے روم میں جا کے بات کر لو۔
تو بس تھوڑا سا مینیج کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں پر جی میں فرسٹ ٹائم جو ہے نا یہ میگی بنا رہی ہوں، کیونکہ ہم لوگ سمپل میگی بناتے ہیں۔ حور کا دل کر رہا تھا میگی بنانے کا، اور سوری میگی کھانے کا اور میگی بنانے کا، تو بٹ میں اس کو ایسے اسٹوو والے کام نہیں کرنے دیتی ہوں، کیونکہ ابھی وہ بہت چھوٹی ہے اور میں اس کو الیکٹرسٹی کے کام بھی نہیں کرنے دیتی ہوں۔ بس وہ سوئچ آن کر سکتی ہے، یعنی کہ فین کا، لائٹ کا، اس کے علاوہ میں سوئچ لگانا، آئرن کا سوئچ لگانا، ایسے کام نہیں کرنے دیتی۔ تو کہہ رہی تھی نا میرا بڑا دل کر رہا ہے، میں یہ میگی لے کر آئی ہوں، اس کو ٹرائی کرنا ہے، تو میں نے کہا لاؤ پھر میں بنا دوں۔ تو یہاں پر جی رات کے تقریباً 2 سے 2:30 بجے کا ٹائم ہے، تو میں اس کو میگی بنا کے دے رہی ہوں، بٹ مجھے ذرا نہیں اچھی لگی، بڑی ہی مرچی والی تھی، کیونکہ میں نے سٹارٹنگ سے وہی میگی کھائی ہے۔ لیکن یہاں پر جی میگی کا ٹیسٹ جو سوپ تھا، میری ماما کو بھی بڑا اچھا لگا اور میری بیٹی کو تو بہت اچھا لگا اور میرے بھائی کو بھی پسند آیا۔ تو مجھے کہہ رہی تھی نا نیکسٹ ٹائم نا میں یہ والی میگی منگواؤں گی۔ آپ یقین نہیں کریں گے کہ رات کے 2 بجے ہم لوگ کینٹ گئے تھے گرل تھرل۔ میرے بھائی کا جب دل کرتا ہے نا وہ باہر لے جاتا ہے، اس کا بیٹا بھی حشاش بشاش جاگ رہا تھا۔ یہ ایکچولی میں نا جلدی سو جاتا ہے، 9 o'clock اور 12 o'clock اٹھ جاتا ہے، پھر وہ تھوڑی دیر رات کو لیٹ نائٹ سوتا ہے۔ یہاں پر جو عثمان اور حور اپنے ماموں کے ساتھ فل مستی کے موڈ میں تھے اور مستیاں کر رہے تھے۔ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بچوں نے سلیپنگ ڈریس پہنے ہوئے ہیں اور تیمور نے بھی سلیپنگ ڈریس پہنا ہوا ہے، بٹ اس نے کہا چلو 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 پراٹھا رول کھا کے آتے ہیں، پراٹھا رول کھا کے آتے ہیں، آئس کریم کھا کے آتے ہیں۔ تو آئس کریم چونکہ ہم تھوڑی دیر پہلے یعنی کہ 8 اور 9 o'clock آ کے کھا چکے تھے، تو میرے بھائی نے بھی کہا چلو پراٹھا رول کھا کے آتے ہیں۔ تو یہاں پر جی ہم تینوں بچوں کو لے کے پراٹھا رول لینے آ گئے تھے۔ تو یہاں پر جی عثمان کے ساتھ میں کر رہی ہوں مستیاں، اور تیمور کے ساتھ، تیمور کو میں کہہ رہی ہوں آپ کو نیندوں نہیں آ رہی؟ کہتا ہے نہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً سب کچھ ہی کلوز ہو چکا ہے، گرل تھرل بھی کلوز ہونے والا تھا، بٹ ہماری قسمت میں یہ چیزیں تھیں اور ہم لے کر ہم نے پیک کروائیں اور گھر کی طرف رواں دواں ہو گئے۔ اور راستے میں سوچ رہی تھی، میں علی کو کہہ رہی تھی، میں علی ہم لوگ ابھی بھی ان جگہوں پہ آتے ہیں بٹ ٹھیک ہے، لیکن میں بڑا مس کرتی ہوں ولی کو، آپی کو۔ تو اس نے کہا میں خود بڑا مس کرتا ہوں، اور آج ویسے بھی میرا بھائی بڑا ہی مس کر رہا تھا میرے چھوٹے بھائی کو۔ ظاہر سی بات ہے 2 بھائی ہیں میرے اور ایک ہی بہن ہے، تو ہماری بڑی چھوٹی سی فیملی ہے، تو ہم بڑا مس کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جی میں پراٹھا رول کھا رہی ہوں، حور نے اپنے لیے، عثمان نے اپنے لیے برگر لیا تھا، تو بٹ اس نے آدھا برگر چھوڑ دیا، تو حور نے وہ برگر لے کے کھانا سٹارٹ کر دیا۔ اور یہاں پر جی میری بیٹی کی چمپی کی تھی میری ماما نے، آئلنگ ڈے تھا آج حور کی بھی آئلنگ ہوئی، میری بھی آئلنگ ہوئی، اور جی عثمان کی بھی آئلنگ تھوڑی سی کی تھی، عثمان آئلنگ نہیں تھا کروا رہا۔ پھر جی میں نے گھر آ کے عثمان کا ڈریس چینج کر دیا، کیونکہ عثمان کے ڈریس پہ تھوڑی سی کولڈ ڈرنک گر گئی تھی، عثمان رستے سے ہی کولڈ ڈرنک پیتا ہوا آ رہا تھا۔ اچھا عثمان کو بھوک بہت لگی ہوتی ہے، پتہ نہیں بٹ کیا ہے مسئلہ ہے کہ کھاتا ہے اتنا صحیح نہیں ہے، اور میں بڑی پریشان ہوں اس کی وجہ سے۔ میں پھر یہی کوشش کرتی ہوں کہ جو اس کو پسند ہے وہ کھائے، پھر ماما بھی یہی کہتی ہیں کہ چلو اسی بہانے کچھ تو اس کے پیٹ میں جاتا ہے، وہ جو کہتا ہے اس کو منگوا دیتی ہیں۔ یہ نہیں کہ میں، میری ماما، میرا بھائی، ان سب کو ہوتا ہے کہ بھائی کچھ نہ کچھ تو کھائے۔ اس کے بعد جی یہ میں اپنے پاپا کے ساتھ اس دن کے آخر پہ چائے پی رہی ہوں۔ آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یہ ہم دونوں باپ بیٹی مستی کر رہے ہیں اور میں پاپا کو تنگ کر رہی ہوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اپنا رکھیے گا دھیان۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔